अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वसीमुल्लाह खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज। 7 अक्टूबर से शुरू होने वाली इसराइल हमास जंग ताहाल जारी है। आज कुछ अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं। आज यमनी होसियों की जानिब से रेड सी में एक और बहरी जहाज़ को निशाना बनाया गया है। जो हमला किया गया है यमनी होसियों की जानिब से उस वक्त किया गया है जब अमेरिका और उसके इत्तेहादी 20 ममालिक की नेवल अफवाज इस वक्त रेड सी में मौजूद है। इसके बावजूद यमनी होसियों की जानिब से एक और बड़ा हमला किया गया है। इसके अलावा एक खबर है कि आज अल कस्साम ब्रिगेड की जानिब से इस्राइली अफवाज पर 2 बड़े हमले किए गए। एक बड़े हमले के नतीजे में 16 जो उनकी स्पेशल फोर्स के सोल्जर थे वो मारे गए हैं, जबकि दूसरा जो हमला था उसमें लातादाद टैंक्स और गाड़ियाँ तबाह हुई हैं और बड़े पैमाने पर जो जांबाक होने वाले इसराइली फौजियों का उनका खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। और उधर इसराइल की जानिब से भी अटैक जारी है। इसराइल की तरफ से भी जितने भी महाज हैं उन पर हमले जारी हैं। एक तरफ तो हिजबुल्लाह है, दूसरी तरफ यमनी होसी हैं, तीसरी जानब शाम में एक नया ग्रुप जो ईरानी हमायती याफ्ता ग्रुप है वो इस वक्त इसराइल के खिलाफ जंग जारी रखे हुए। आज इसराइल ने शाम में एक अटैक किया है जिसके नतीजे में कुछ लोग मारे गए हैं। नेतन्याहू ने भी आज एक नई स्टेटमेंट दी है इस जंग के हवाले से। और एक और अहम खबर कि इसराइली जो फ़ौज है उसको एक और इन्फेक्शन हो गई है, एक और उनमें एक ख़तरनाक बीमारी फैल गई है। इस तमाम मामलों पर बात करेंगे। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट से आगाह रह सके। सबसे पहली और अहम खबर, यमनी होसियों की जानिब से आज एक दफ़ा फिर रेड सी पर एक बड़ा हमला किया गया है। यमनी होसियों की जानिब से रेड सी में आज बैलिस्टिक मिज़ाइल फायर किया गया। ये बैलिस्टिक मिज़ाइल इसका जो निशाना बना ये डेनमार्क का एक बहरी जहाज़ था जिस पर सिंगापुर का झंडा लगा था, सिंगापुर का फ्लैग लगा था। ये निशाना बना है यमनी होसियों का। यमनी होसियों का कहना है कि इसराइल की तरफ जाने वाला कोई भी बहरी जहाज़ या इसराइल से लिंक कोई भी ट्रेड, कोई भी शिपिंग कंपनी, कोई भी कार्गो सर्विस रेड सी से नहीं गुजर सकती। और पिछले कई दिनों से उन्होंने रेड सी को मुकम्मल जैम करके रखा हुआ है। दूसरी जानब अमेरिका और उसके इत्तेहादी ममालिक 20 ममालिक की अफवाज भी वहाँ पर मौजूद है, नेवल अफवाज। के होते हुए भी यमनी होसियों की जानिब से आज एक बड़ा हमला किया गया है। दूसरी जानब अल कस्साम ब्रिगेड ने आज इसराइली अफवाज के साथ एक लड़ाई की है और इस लड़ाई में इसराइली फ़ौज के 16 सोल्जर, ये इनकी स्पेशल फोर्स थी। इनको बहुत जदीद असला दिया गया था और बहुत हाई इनको इक्विपमेंट के साथ इनको ट्रेनिंग दी गई थी, लेकिन इसके बावजूद अल कस्साम ब्रिगेड के आगे ये न ठहर सके और अल कस्साम ब्रिगेड ने इनको निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 16 जो इसराइली फ़ौजी थे स्पेशल फोर्स के वो मारे गए हैं। अल कस्साम ब्रिगेड का कहना था कि ये जो इनके साथ जो लड़ाई हुई है ये गज़ा में हुई है, शेख रदवान का इलाका है, यहाँ पर लड़ाई हुई और जिसके नतीजे में इसराइली फ़ौजी मारे गए। दूसरी जानब अल कस्साम ब्रिगेड की जानिब से एक और बड़ा हमला किया गया खान यूनिस में इसराइली अफवाज जहाँ पर स्टे किए हुए थी, जहाँ पर रुकी हुई थी, जहाँ पर उनकी तमाम गाड़ियाँ थी, असला था, टैंक थे, वहाँ पर एक बड़ा हमला किया गया है। अभी ये हमला कुछ देर कबल हुआ है जिसके नतीजे में लातादाद गाड़ियाँ तबाह हुई हैं। उसके अलावा कसीर तादाद में इसराइली अफवाज की हलाकतों का खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है। अभी तक ये मामला इस पर मज़ीद तफसीलात सामने नहीं आ सकी क्योंकि ये अभी इसको ज़्यादा वक्त नहीं हुआ। कुछ वक्त बाद ये इस हमले के नतीजे में जितनी हलाकतें हैं वो भी सामने आएंगी और ये जो नुकसान है इसराइल का ये सामने आएगा। अभी तक इसराइल ने इस हवाले से कोई स्टेटमेंट जारी नहीं की। इसराइल ने भी हमने अपने हमले जारी रखे हुए हैं, चाहे वो हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ हों, चाहे वो हमास के ख़िलाफ़ हों या किसी तीसरे ग्रोह के ख़िलाफ़ हों। ईरानी हमायती याफ्ता ग्रोह के ख़िलाफ़ इस वक्त इसराइल सरगर्म है और इसराइल ने गुज़श्ता रोज़ भी ये धमकी दी थी ईरान को कि अगर ये हमले बंद न किए गए तो इसराइल बराह रास्त ईरान के साथ जंग का आगाज़ करेगा। आज इसराइली अफवाज की जानिब से शाम में एक हमला किया गया। इसराइली अफवाज की जानिब से मुतअद्दिद मिज़ाइल फायर किए गए शाम के एक इलाके में, जिसके नतीजे में 19 जो जंगजू थे वो मारे गए। ये जो 19 जंगजू थे ये ईरानी हमायती याफ्ता किसी गिरोह के थे। खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है
کہ اس کے علاوہ بھی ہلاکتیں ہوئی ہیں، لیکن ابتدائی اطلاعات کے مطابق 19 جو جنگجو تھے، کہا جا رہا ہے کہ یہ کتائب حزب اللہ کے جو لوگ تھے یہ اس حملے میں مارے گئے۔ اس سے قبل بھی اسرائیل کی جانب سے شام میں ایک حملہ کیا گیا تھا، جس میں ایران کے پاسدارانہ انقلاب کے ایک اہم سربراہ بھی مارے گئے تھے۔ آج نیتن یاہو کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ دی گئی ہے۔ نیتن یاہو نے کہا کہ اس وقت جو جنگ کی صورتحال ہے، اس کے بعد ہمیں چاہیے کہ ہم دوبارہ غزہ کی پٹی اور جو سرحد ہے مصر والی، اس پر دوبارہ اپنا ہم قبضہ برقرار رکھیں، یا اس پر ہم دوبارہ قبضہ کریں۔ ابھی اسرائیلی افواج اس وقت حماس کے خطرے سے دوچار نظر آتی ہے۔ اس وقت اسرائیلی افواج کو حماس سے سخت مزاحمت کا سامنا ہے، اس لیے یہ نیتن یاہو نے یہ بیان دیا ہے کہ شاید دوبارہ وہ غزہ پر قبضہ کریں گے، اور غزہ کے ساتھ جو سرحد ہے مصر کی، وہاں پر بھی وہ قبضہ کریں گے۔ لیکن یہ ابھی تک اسرائیلی وزیر اعظم کی جانب سے ایک بیان نہیں سامنے آیا ہے، اس حوالے سے کوئی اقدامات نہیں نظر آئے۔ دوسری جانب یہ اقدامات ضرور نظر آئے ہیں کہ ایک منصوبہ بندی کے تحت جتنے بھی فلسطینی، جتنے بھی غزہ میں بسنے والے لوگ ہیں، ان کو جو مصر والی بارڈر ہے اس طرف ان کو دھکیلا جا رہا ہے، اس سرحد کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ آج ایک اور اہم خبر سامنے آئی کہ اسرائیلی افواج میں ایک اور خطرناک بیماری پھیل گئی ہے۔ پچھلے دنوں ایک ان میں فنگل انفیکشن پھیلی تھی، جس کے نتیجے میں ان کے جو متعدد فوجی تھے وہ جاں بحق ہوئے تھے، اور کچھ جو تھے وہ انتہائی تشویشناک صورتحال میں اسپتال میں زیر علاج تھے، اور یہ بھی خدشہ ظاہر کیا گیا تھا کہ یہ انفیکشن اسرائیلی عام عوام میں بھی، اسرائیل کے لوگوں میں بھی پھیل سکتی ہے۔ آج ایک اور خبر سامنے آئی ہے کہ اسرائیلی فوجیوں میں لیشمینیا پھیل گیا ہے۔ یہ ایک پیراسائٹک انفیکشن ہے جو سینڈ فلائی، جس کی روٹ کاز ہوتی ہے سینڈ فلائی کے کاٹنے سے یہ پھیلتا ہے۔ یہ جو بھی انسانی سکن ہوتی ہے، یہ سینڈ فلائی کے کاٹنے کے بعد اس جگہ پر بہت بڑے زخم بن جاتے ہیں، اور یہ زخم کئی مہینوں، کئی سالوں تک ٹھیک نہیں ہوتے، اور یہ بہت ہی خطرناک قسم کا انفیکشن ہے۔ اس میں ایک پیراسائٹ ہے جو ہیومن باڈی میں چلا جاتا ہے، اور وہ انسانی جو باڈی ہے اس کو متاثر کرتا ہے۔ یہ اسرائیل کے ساتھ یہ جو اب بیماری پھیلی ہے، اس میں بھی لا تعداد جو اسرائیلی فوجی ہیں ان کو یہ انفیکشن ہوئی ہے، ان کو یہ اس سینڈ فلائی کے کاٹنے سے وہ اس بیماری میں لاک ہوئے ہیں۔ یہ اسرائیل کے ساتھ پہلا معاملہ نہیں ہے، اس سے قبل بھی اسرائیلی افواج متعدد بار اس طرح کی انفیکشنز کا ان کو سامنا رہا ہے۔ اسرائیلی افواج کا کہہ رہا ہے کہ اس وقت جو حماس میں لڑائی جاری ہے وہ آنے والے کئی دنوں تک جاری رہے گی، اور حماس کے خاتمے تک اسرائیلی افواج پیچھے نہیں ہٹیں گی، اور ان کے جو وزیر اعظم ہیں نیتن یاہو، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اسرائیل اپنے مقاصد پورے کیے بغیر پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اس حوالے سے ابھی کچھ مذاکرات بھی انتظار ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں کچھ مذاکرات بھی ہوں گے۔ مذاکرات کے لیے اسرائیل کے ذمہ دار بھی قطر میں گئے ہیں، جبکہ جو حماس کے ذمہ دار تھے وہ بھی گزشتہ روز انہوں نے بھی سفر باندھا تھا مذاکرات کے لیے، اور ہاسٹیجز کی نئی ڈیل کے لیے انہوں نے یہ اعلان کیا تھا حماس نے کہ ہاسٹیجز کی نئی ڈیل ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ گزشتہ دنوں اسرائیل کی جانب سے کچھ عارضی جنگ بندی کے مطالبات رکھے گئے تھے، اور کچھ ہاسٹیجز کی ایسی ڈیل رکھی گئی تھی جو حماس کو قابل قبول نہیں تھی، اور حماس نے جس پر کہا تھا کہ ہم یہ جو تبادلہ ہے، ایکسچینج ہے ہاسٹیجز کا، یا جو اس طرح کے مذاکرات ہیں، ہم اس امن کو نہیں مانتے۔ انہوں نے مذاکرات سے انکار کر دیا تھا۔ بعد ازاں کوششوں سے بھی پھر دوبارہ ان دونوں کے ممالک کے درمیان مذاکرات ہونے جا رہے ہیں جنگ بندی کے حوالے سے۔ آنے والے دنوں میں اس کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ سے شیئر کی جائے گی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔